नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं अहमद राज पाशा आप तमाम नाज़रीन का प्रोग्राम फ़ज़ाइल हज में दिली खैर मक़दम करता हूँ। फ़ज़ाइल हज एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें आप हज और उम्रा के मुतालिक कोई भी सवाल कर सकते हैं। एक बात का ख्याल रखें कि जब भी आप हमसे बात करें, अपना सवाल पूछें, उस वक्त अपनी टीवी की आवाज़ आप बिल्कुल बंद कर दीजिएगा। जब आपका सवाल मुकम्मल हो जाए उसके बाद अपनी टीवी की आवाज़ आप बढ़ा सकते हैं और जवाब टीवी पर सुन सकते हैं। नंबरात लगातार आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, उन नंबरात को नोट कर लीजिए, उन नंबरात पर कॉल करके प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। आज हमारे जो दो मेहमान हैं मैं उनका तारुफ करवाता चलूँ। हमारे पहले मेहमान हैं मुफ्ती सैयद सादिक मोहिउद्दीन साहब, जो हैदराबाद से जुड़ रहे हैं, आपके सवालों के जवाब देंगे। मुफ्ती साहब, आपका बहुत बहुत खैर मक़दम है, इस्तकबाल है। और हमारे दूसरे मेहमान हैं सैयद मोहम्मद कादरी साहब, जो मुंबई से जुड़ेंगे। और सबसे पहले मुफ्ती साहब, प्रोग्राम के आगाज़ में मैं आपसे एक सवाल करना चाहूँगा कि उम्रा और हज के जो मनासिक अदा किए जाते हैं, उनकी जो दुआएं होती वो कहाँ कहाँ मकबूल होती हैं? जी मुफ्ती साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वो हुज्जाज किराम खुशकिस्मत हैं जो इस साल हज बैतुल्लाह शरीफ अदा करने के लिए वहाँ पहुँच रहे हैं। बेशक। वैसे तो पूरा हरम दुआओं की कबूलियत का मरकज़ व मंबा है जी, लेकिन ख़ास मकामात ऐसे भी हैं जहाँ दुआएं कबूल होती हैं। जब आप मस्जिद हराम में दाखिल होते हैं और बैतुल्लाह पर आपकी नज़र पड़ती है, जो दुआ आप करेंगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसे कबूल मंजूर फरमा लेते हैं। मताफ यानी जहाँ तवाफ़ किया जाता है वहाँ भी दुआएं कबूल होती हैं। जी। मकाम इब्राहीम पर अल्लाह ताला दुआएं कबूल फरमाते हैं। हजर असवद और बैतुल्लाह शरीफ के दरवाज़े के दरमियान की दीवार को मुल्तज़म कहते हैं। मुल्तज़म से चिमट कर जो दुआएं की जाती हैं, यह कि मुल्तज़म के मुहाज़ात में जो दुआ की जाती है अल्लाह सुब्हानहू व तआला उससे भी कबूल व मंजूर फरमा लेते हैं। हतीम का एक हिस्सा है जो पहले बैतुल्लाह शरीफ ही में दाखिल था, मुख्तलिफ अदवार में वो बैतुल्लाह से खारिज होता रहा और बैतुल्लाह में शामिल किया जाता रहा, यहाँ तक कि सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मैमून में जब बैतुल्लाह शरीफ की तामीर हुई, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत से कब्ल ही, तो उस तामीर में उसको बैतुल्लाह से खारिज रखा गया है। उस इलाक़े को हतीम कहते हैं। हतमा या हतीमू के माने हैं कटा हुआ हिस्सा, क्योंकि बैतुल्लाह से अलहदा किया गया हिस्सा है इसलिए उसे हतीम कहा जाता है। हतीम में भी अल्लाह ताला दुआएं कबूल फरमाते हैं। ख़ास तौर पर हतीम में मीज़ाब रहमत भी है, यानी वो मकाम जहाँ बैतुल्लाह की छत पर जमा होने वाला पानी जिससे खारिज होता है उसका नाम है मीज़ाब रहमत। मीज़ाब रहमत के नीचे भी अल्लाह ताला दुआएं कबूल फरमाते हैं। चाहे ज़मज़म पर भी दुआएं कबूल होती हैं। रुकन यमानी पर भी अल्लाह ताला दुआएं कबूल फरमाते हैं। रुकन यमानी रुकन हजर अस्वद से पहले का रुकन है, यहाँ आप दुआ करेंगे अल्लाह ताला दुआ कबूल फरमाते हैं। हदीस पाक में आता है 70 फरिश्ते वहाँ पर मामूर हैं जो तवाफ़ करने वालों की दुआओं पर आमीन कहते हैं। इसी तरह रुकन यमानी से हजर अस्वद तक आते हुए दरमियान के हिस्से में भी अल्लाह ताला दुआएं कबूल फरमाते हैं। और यहाँ सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दो दुआएं साबित है। एक कुरान की दुआ है, रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार।
ایک اور حدیث پاک کی دعا ہے اللہم انی اسألک العفو والعافیہ فی الدنیا والآخرہ۔ ظاہر یہ دعائیں بہت مبارک دعائیں ہیں اور بڑی جامع دعا ہیں، ان دعاؤں کا وہاں اہتمام کرنا چاہیے۔ اگر کسی کو یہ دعائیں یاد نہ ہو تو جو دعائیں یاد ہیں ان دعاؤں کا اہتمام کریں، اور عربی زبان میں دعائیں یاد نہ ہو تو آپ اپنی مادری زبان میں، خواہ وہ اردو ہو، تلنگی ہو، کنڑی ہو یا انگریزی ہو، جو بھی زبان ہو اس میں بھی آپ دعا مانگ سکتے ہیں۔ صفا پر دعائیں قبول ہوتی ہیں، مروہ پر دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اسی طرح سے آپ 8 ذی الحجہ کو مینا میں پہنچیں گے، وہاں بھی دعائیں مقبول ہوتی ہیں۔ 9 ذی الحجہ تو ظاہر ہے عرفہ کا دن ہے، حج کا اہم ترین دن ہے، اس دن وقوف عرفہ ادا کیا جاتا ہے جو حج کا اہم ترین فریضہ ہے۔ وہاں کی جانے والی دعائیں اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں۔ مزدلفہ میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، اور پھر جب آپ جمرہ عقبہ کی رمی کریں گے مینا کے موقع پر تو ظاہر ہے وہاں دعا نہیں کی جائے گی، لیکن پورے مینا میں دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اور آپ 11 اور 12 کو تینوں جمرات کی رمی کریں گے تو ظاہر ہے جمرہ اولا کے پاس رمی کرنے کے بعد آپ دعا کریں گے، وہاں سے ہٹ کر دعا قبول ہوگی۔ اور جمرہ وسطیٰ کے پاس بھی آپ رمی کرنے کے بعد ذرا بازو ہٹ کر وہاں دعا کریں گے، دعائیں قبول ہوں گی۔ البتہ جمرہ عقبہ کی رمی کے بعد دعا کرنا نہیں ہے، سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں دعاؤں کا اہتمام نہیں فرمایا ہے۔ تو ناظرین گرامی، یہ وہ چند مقامات کا ہم نے ذکر کیا ہے۔ وقت کا لحاظ رکھتے ہوئے ظاہر ہے حجاج کرام اپنے سفر حج کے دوران جب بھی دعا کریں گے اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں، اس لیے کہ حجاج کرام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے مہمان ہوتے ہیں، ان کو ضیوف الرحمن کہا جاتا ہے۔ ظاہر ہے مہمان جب دعاؤں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے دربار میں حاضر ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور شرف باریابی عطا فرمائیں گے۔ لیکن یہ خاص مقامات جن کا ذکر ہم نے کیا ہے، ظاہر ہے یہاں ضرور دعائیں قبول ہوتی ہیں، حجاج کرام کو یہاں دعاؤں کا خاص اہتمام کرنا چاہیے۔ اسی طرح مدینہ پاک کی جب زیارت کا موقع ہو، وہاں کا چپا چپا نورانی ہے، برکتوں سے رحمتوں سے معمور ہے۔ آپ پورے قیام مدینہ کے دوران دعاؤں کا اہتمام جاری رکھیں، ذکر و اذکار کا اہتمام رکھیں۔ خاص طور پر ریاض الجنہ میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، اور رسول رحمت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اطہر پر جب آپ صلاۃ و سلام کا نذرانہ پیش کریں گے اور صدیق اکبر اور عمر فاروق رضی اللہ عنہما کے دربار میں سلام پیش کریں گے، ظاہر ہے اس کے بعد آپ جب دعائیں کریں گے، دعاؤں کا اہتمام کریں گے، اللہ تعالیٰ وہ دعائیں بھی قبول فرماتے ہیں۔ وہاں چونکہ موقع نہیں ہوتا صلاۃ و سلام عرض کر کے آپ باب بقیع سے باہر نکل جائیں، وہاں کوئی جگہ مقرر کر کے قبلہ رو ہو کر دعاؤں کا اہتمام کریں۔ تو ناظرین گرامی، یہ چند وہ مواقع ہیں، مقامات ہیں جہاں اللہ تعالیٰ دعائیں قبول فرماتے ہیں۔ اور ایک بات یہ ہے کہ احرام کی حالت میں، خواہ وہ عمرے کا احرام ہو، حج کا احرام ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ معتمر اور حاجی دونوں کی دعاؤں کو قبول و منظور فرماتے ہیں۔ یہ وہ چند مقامات، مواقع ہیں جن کا ہم نے ذکر کیا ہے۔ ویسے وہاں کا چپا چپا نورانی ہے، ہر جگہ ہر حال میں آپ دعا کریں گے، دعائیں اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرمائیں گے انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ اور ناظرین، ہمارے ساتھ جو دوسرے آج کے ہمارے مہمان سید محمد قادری صاحب ممبئی سے جڑ گئے ہیں۔ قادری صاحب، آپ کا بہت بہت استقبال ہے، بہت بہت خیر مقدم ہے۔ اور حج پر جو آپ نے کلام لکھا ہے، میں چاہوں گا کہ اس کے منتخب اشعار ہمارے ناظرین کے لیے آپ پیش کریں۔ جی قادری صاحب۔ ایک مرتبہ بارگاہ رسالت میں درود و سلام پڑھنے اللہم اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا ربنا ارحم لنا، یا ربنا ارحم لنا، تیرے گھر کے پھیرے لگاتا رہوں میں، تیرے گھر کے پھیرے لگاتا رہوں میں، صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں، یا ربنا ارحم لنا، یا ربنا
ارحم لنا حرم میں حاضر ہوا بن کے مجرم حرم میں حاضر ہوا بن کے مجرم یہ لبیک نعرہ لگاتا رہوں میں یہ لبیک نعرہ لگاتا رہوں میں صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا میں لیتا رہوں بوسہ سنگ اسود میں لیتا رہوں بوسہ سنگ اسود یوں دل کی سیاہی مٹاتا رہوں میں صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا میں پھرتا رہوں ہر گھڑی گرد کعبہ میں پھرتا رہوں ہر گھڑی گرد کعبہ یوں قسمت کی گردش مٹاتا رہوں میں صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا میں سیراب ہوتا رہوں پی کے زمزم میں سیراب ہوتا رہوں پی کے زمزم لگی اپنے دل کی بجھاتا رہوں میں صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا صفا اور مروہ کے مابین دوڑوں صفا اور مروہ کے مابین دوڑوں سعی کر کے تجھ کو مناتا رہوں میں سعی کر کے تجھ کو مناتا رہوں میں صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا مزدلفہ میں وقت سحر مسکرا کر مزدلفہ میں وقت سحر مسکرا کر ہے سنت نبی کی بتاتا رہوں میں صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا ابراہیم کے نقش پا چوم کر میں ابراہیم کے نقش پا چوم کر میں نگاہوں سے دل میں بہت بہت شکریہ سید محمد قادری صاحب خوبصورت کلام پیش کرنے کے لیے. اور آئیے ناظرین خوبصورت کلام کے بعد پروگرام میں کالرز کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. دیکھتے ہیں ہمارے پہلے کالر کہاں سے ہیں اور ان کا کیا سوال ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ میں تمل ناڈو سے بات کر رہی ہوں, گلاب جان بات کر رہی ہوں. پہلے عمرہ کر چکی ہوں میں, اب حج پہ جانے کے لیے میرے خاوند نہیں ہیں. اب میں دوسروں کے ساتھ جا سکتی ہوں کیا؟ اور 1 لاکھ میرے محمد کے شہر میں. ٹھیک,
बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए तमिलनाडु से। जी मुफ्ती साहब क्या जवाब देना चाहेंगे? जी, क्या सवाल दरियाफ्त किया उन्होंने? सवाल इन्होंने ये क्या, ये उम्रा कर चुकी हैं और हज करना चाहती हैं लेकिन इनके शौहर अब हयात नहीं हैं, तो क्या ये अकेले हज पर जा सकती हैं? जी। हज बैतुल्लाह शरीफ के सफ़र में महरम का होना शर्त है, यानी ऐसा रिश्तेदार साथ हो जिनसे निकाह हराम है, नाजायज़ है। जी। जैसे भाई हो, बेटा हो, वालिद हों या चचा हों, मामू हों, ये ऐसे रिश्तेदार हैं जिनसे निकाह अबदी तौर पर हराम है। ऐसे अफराद महरम कहलाते हैं। सफ़र के दौरान महरम का होना शर्त भी है और मौजूदा हालात में इसकी सख्त ज़रूरत भी है। खा वो सफ़र हज हो या और कोई सफ़र हो, हर सफ़र में जबकि मसाफ़त सफ़र से ज़ायद का सफ़र हो तो उस सफ़र में ख़ास तौर पर महरम के बग़ैर ख़वातीन को सफ़र नहीं करना चाहिए। ख़ास तौर पर हज का सफ़र ज़ाहिर महरम के बग़ैर अदा नहीं किया जाना चाहिए, चूँकि अहनाफ के यहाँ, उलमाए अहनाफ के यहाँ यह जायज़ नहीं है कि एक ख़ातून महरम के बग़ैर सफ़र करे, खा वो कोई सफ़र हो। इसी तरह से हनाबिला का भी यही मसलक है कि ख़वातीन को बग़ैर महरम के हज का सफ़र हो या कोई और सफ़र हो जो मसाफ़त सफ़र से ज़ायद का सफ़र हो, औरतों को समझिए बग़ैर महरम के नहीं करना चाहिए। लेकिन इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की राय ये है कि अगर खातून पर हज फ़र्ज़ हो और उसके पास इतनी इस्तिताअत है कि वो ख़ुद मक्कतुल मुकर्रमा पहुँच कर हज के मनासिक अदा कर सकती है और किसी महरम का इंतज़ाम भी न हो और इसके यहाँ भी इतना सरमाया न हो कि वो किसी महरम को अपने साथ ले जा सके, तो ये एक सूरत है कि वो बग़ैर महरम के हज फ़र्ज़ होने की शर्त पर हज कर सकती है। लेकिन नफिल हज हो या ज़ायद हज हो तो ज़ाहिर है इसकी भी इजाज़त उनके यहाँ भी नहीं है। तो इस इख्तिलाफ से फ़ायदा उठाते हुए अगर कोई ख़ातून ज़रूरी समझती है कि उसे फ़रीज़ा अदा कर लेना चाहिए और महरम का इंतज़ाम न हो, तो इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के कौल की रोशनी में वो सफ़र हज कर सकती है, बशर्ते कि बहुत ही समझिए बाएतमाद ख़वातीन का काफ़िला उनके साथ हो। जी। तो इस तरह सफ़र की गुंजाइश ज़रूर है, लेकिन बहरहाल असा तरीन बात और बेहतर तरीन बात और दुरुस्त और सही बात यही है कि ज़रूर महरम को साथ रखना चाहिए। जी, बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। आइए नाज़रीन, इस जवाब के बाद एक और कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कहाँ से बात कर रहे हैं मोहतरम? जी मैं पूना से बोल रहा हूँ, जाफर खान। जाफर खान साहब सवाल पूछे। जी मेरा एक पहला हज 2007 में हुआ जी। दूसरा 2012 में मैंने हज किया जी। रिटायर होने के बाद। जी। अब मेरी उम्र 70 साल की है, मतलब 71वां शुरू हो चुका है जी। और मेरा लड़का वहाँ पर सऊदी में है, तो वो कहता है कि आप आ जाओ यहाँ पर हज कर लेंगे जी। लेकिन मैंने सुना है कि अभी वो 60 या 65 साल के ऊपर के लोगों 65 साल। जी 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 वो परमिशन नहीं दे रहे, तो ऐसे इसमें क्या किया जाए? ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने पुणे से सवाल किया। जी मुफ्ती साहब क्या जवाब देना चाहेंगे? इनका भी सवाल सुनाई नहीं दिया है, आप सवाल बताएं। जी मुफ्ती साहब, जाफर खान साहब ने पूना से सवाल किया है कि 2002 में इन्होंने पहला हज किया था, फिर 2012 में दूसरा हज किया था। इनकी उम्र तकरीबन 71 साल की है। इनके साहबजादे साहब जो हैं सऊदी में जॉब करते हैं और वो बुला रहे हैं कि आप आ जाइए तो फिर आप तो एक और नफली हज करवा दें, लेकिन हुकूमत की तरफ से जो उम्र की क्या करें पाबंदी लगाई गई वो 65 साल तक के लोगों को इजाज़त नहीं दे रही है। तो यहाँ पे इनकी उम्र जो है 71 साल हो चुकी है, तो ऐसी सूरत में ये क्या करें? आपके वारिद गिरामी जो हज करने जा रहे हैं वो नफिल हज है। फ़र्ज़ हज हो कि नफिल हज हो, वहाँ अगर क़वायद व क़वानीन की पाबंदी है आप पर
تو اس کی پابندی کو نبھانا آپ پر فرض ہے، ضروری ہے۔ شریعت کے جو احکامات ہیں ان کو ظاہر ان پر عمل ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ قواعد جو ملکی قوانین کہلاتے ہیں ان کو پیش نظر رکھنا بھی ضروری ہے۔ آپ کے والد گرامی 75 سال کے ہیں تو ظاہر ہے وہاں کی حکومت حج کرنے کی اجازت نہیں دے گی۔ آپ اگر بنا کسی اجازت کے حج کا سفر کریں گے یا مناسک حج ادا کروائیں گے اپنے والد سے تو یہ دوہرا گناہ ہے۔ ایک تو یہ کہ وہاں کے ملکی قانون کی خلاف ورزی بھی ہے، اور دوسرے یہ ہے کہ آپ بغیر اجازت کے آپ مناسک حج ادا کریں گے تو ظاہر ہے حج بیت اللہ عبادت ہے، حج بیت اللہ شریف عبادت ہے، خواہ وہ فرض ہو کہ نفل ہو۔ تو اس لیے ان کا لحاظ رکھتے ہوئے ہمارا مشورہ یہ ہے کہ والد صاحب کو آپ ضرور بلائیں اور اپنے پاس رکھیں اور ان کی خاطر مدارت کریں اور ان کے سمجھیے حسن سلوک کریں، راحت و آرام پہنچائیں، ان کی دعائیں لیں، لیکن ان کو حج نہ کروائیں، بلکہ حج کے دن ختم ہو جانے کے بعد جب اجازت حاصل ہو جائے تو والد صاحب کو آپ عمرے کے لیے لے جائیں اور عمرے کے مناسک ادا کریں، انشاءاللہ ان کو اجر و ثواب حاصل ہوگا۔ بہت بہت شکریہ مفتی سید صادق محی الدین صاحب۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام فضائل حج۔ فی الحال وقت ہو چلا یہاں پر ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ آپ دیکھتے رہیے پروگرام فضائل حج۔ ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یہ خاص پروگرام فضائل حج اور آپ کے سوالوں کے جوابات دے رہے ہیں مفتی سید صادق محی الدین صاحب جو ہمارے ساتھ حیدرآباد سے جڑے ہیں، اور ہمارے دوسرے مہمان ہیں سید محمد قادری صاحب جو ممبئی سے جڑے ہیں۔ بریک کے بعد آپ دونوں حضرات کا ایک بار پھر خیر مقدم ہے، اور بریک کے بعد ایک اور کالر کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ بھائی جان کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم۔ ہلو، وعلیکم السلام بھائی جان، میرا سوال ہے، جی میں اچھن خان باغچی بول رہا ہوں دلی سے۔ جی سوال میں پوچھ۔ ابھی ریٹائر نہیں ہوا، میرے بچے کہہ رہے ہیں کہ آپ حج کرے آئیے، ٹھیک جی ہے؟ جی بچے آپ کے بول رہے ہیں کہ حج کریے آئیے۔ ہاں حج کے لیے جائیے، لیکن میرے پاس ابھی پیسہ نہیں ہے۔ جی ہلو، جی ہاں جی ہاں۔ ہاں تو کیا میں قرض لے کر حج کر سکتا ہوں؟ عمر آپ کی کیا ہے؟ ہیں؟ آپ کی عمر کیا ہے؟ ایج کیا ہے؟ میری عمر 58 سال ہو چکی ہے 58 سال ہو چکی ہے، جی۔ اور آپ کے پاس اتنا روپیہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے حج کر سکے، قرض لے کر حج کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی ٹھیک۔ میں 2.5 سال بعد ریٹائر ہو جاؤں گا تو مجھ کو پیسہ ہو جائے گا، تو کیا میں قرض لے کے حج کر سکتا ہوں؟ جی ٹھیک ہے۔ اور کوئی سوال آپ کا؟ نہیں اور کچھ نہیں ہے، اور ابھی ایک بچی میری شادی کے لیے ہے، جی تو مجھے بتائیے۔ ٹھیک ہے، بچے کی شادی بھی کرنا ہے۔ جی مفتی صاحب کیا جواب دینا چاہیں گے؟ سوال آپ نے سنا۔ جی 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 سن لیا ہوں جی، الحمدللہ۔ جی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صاحب استطاعت افراد پر حج فرض کیا ہے۔ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا۔ ظاہر استطاعت شرط ہے، اگر آپ کے پاس اتنا سرمایہ ہو کہ آپ اپنے وطن سے بیت اللہ شریف تک، مکۃ المکرمہ تک پہنچ سکتے ہیں اور واپسی کے انتظامات بھی ہوں، وہاں دوران قیام آپ کے کھانے پینے اور ضروریات کی تفصیلات بھی آپ کے پاس موجود ہوں، اور سفر ہے سے واپس لوٹنے تک جو حضرات آپ کے زیر کفالت ہیں ان کے نفقے کا بھی انتظام ہو، تب جا کر آپ پر حج فرض ہوتا ہے۔ آپ نے جو صورتحال بیان کی ہے ظاہر ہے اس سے واضح ہے کہ آپ پر ابھی حج بیت اللہ شریف فرض نہیں ہوا ہے، اور فریضہ ادا کرنے کے لیے اسلام نے آپ کو قرض لینے کا مکلف نہیں کیا ہے۔ جی ظاہر ہے آپ پر حج فرض ہی نہیں ہے تو آپ قرض کیوں لیں؟ اس لیے ہمارا مشورہ یہی ہے کہ شریعت کے احکام کو پیش نظر رکھتے ہوئے قرض ہرگز حاصل نہ کریں، بلکہ آپ اس مرتبہ حج کا ارادہ موقوف کر دیں۔ البتہ آئندہ آپ کے پاس اگر استطاعت پیدا ہو جاتی ہے، حج فرض ہو جاتا ہے، تب آپ کو حج کا فریضہ ادا کرنا چاہیے۔ اب رہا لڑکی کی شادی فریضہ ادا کرنے میں مانع نہیں ہے۔ آپ کے ہاں اگر استطاعت پائی جاتی ہے حج فرض ہو جائے گا، خواہ لڑکی کا نکاح آپ نے کیا ہو نہ کیا ہو۔ ظاہر ہے اسلام نے
शादी ब्याह के सिलसिले में कोई खर्च आयज नहीं किया है, इसलिए वो ये तफसील से खारिज है। बहरहाल मुख्तसर ये है कि चूँकि अब आप मुस्तती नहीं हैं, साहिब इस्तिताअत नहीं हैं, आप पर हज फ़र्ज़ नहीं है, इसलिए इस्लाम ने आपको क़र्ज़ लेकर हज करने का मशवरा नहीं दिया है, आपको इसका मुकल्लफ नहीं बनाया है। हमारा मशवरा भी यही है कि आप क़र्ज़ लेकर हज के मनासिक अदा न करें। जी, बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती सैयद सादिक मोहिउद्दीन साहब। आइए नाज़रीन, इस जवाब के बाद एक और कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। खैर जनाब। अल्हम्दुलिल्लाह। जी कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी मैं लंगरों से बात कर रहा हूँ। मैं हैदराबाद से बात कर रहे हैं। जी सवाल पूछिए। जी मेरा ये सवाल है कि जो है कुर्बानी के जानवर में जो है जी हकीका कर सकते क्या? एक पहला सवाल। कुर्बानी के जानवर में हकीका बच्चों का। अच्छा जी जी। और दूसरा मेरा मसला ये है ज़कात को लेके। जी जी जो जमीन हम लोग अपने वहाँ से रखे, क्या उस पर ज़कात होती? जो आपने जमीन ली हुई है ना? बेचने की नीयत नहीं है, बेचने की नीयत नहीं है। किसी के शौहर का इंतकाल हो गया, उनके पास जमीन है, उनके पास आमदनी के जरिए भी नहीं, उनके पास आमदनी के जरिए भी नहीं है। जो कुछ घर के किराए आते हैं उनको, उसी में उनके बच्चों का उनका गुजारा चलता, और वो बीमार है, उनके हर महीना 4 से 5 महीने का 5,000 का खर्चा है दवाओं का। तो जो है ना उन पर ज़कात फर्ज है या नहीं है फर्ज उनके पास? तो उनके पास जो जमीन है, मतलब उनका जो जाती घर है ना, वो जी बिल्कुल उनका जाती घर है, लेकिन उनके पास एक जमीन है, एक दो जो घर के किराए है आते उनके पास। नहीं, आप वो वजाहत कीजिए। एक तो जिसमें रह रही है वो उनका घर है, उसके अलावा कोई एक और जाती जमीन है? जी जाती जमीन है, और एक दो घर है उनके पास जिसका किराया आता, जो किराया आता, उनके अखराजात महीने को काफी होते, वो सेविंग नहीं है, जो भी किराया आता वो चला खर्च हो जाता ना जी। सेविंग नहीं है उनके पास जी। तो ऐसी सूरत में उन पर ज़कात फर्ज है या नहीं, ये आप सवाल पूछना चाह रहे हैं? जी बिल्कुल जी। बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। हैदराबाद से आपने कॉल किया। जी मुफ्ती साहब क्या जवाब देना चाहेंगे? कुर्बानी के हवाले से उन्होंने क्या सवाल किया है? कुर्बानी के हवाले से उन्होंने सवाल किया कि कुर्बानी का जो जानवर है उसमें क्या हम बच्चों का अकीका कर सकते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप कुर्बानी के दिनों में बड़े जानवर की कुर्बानी करते हैं और उसमें कुर्बानी के हिस्से भी हों तो उसमें अकीक़े के हिस्से भी शामिल किए जा सकते हैं। लेकिन बकरा, मेंढा या बकरी वगैरह की कुर्बानी करेंगे तो ज़ाहिर है एक फ़र्द की तरफ से एक ही कुर्बानी होगी, उसमें अकीक़ा अदा नहीं हो सकेगा। तो दूसरा सवाल उन्होंने ज़कात के हवाले से किया है। जी जिस खातून के यहाँ रिहाइश का मकान है, इसके अलावा और कोई मकान है जो किराया उनको हासिल होता है, और कुछ ज़मीन का प्लाट है जो उन्होंने अपने लिए आइंदा मुस्तक़बिल में अपने काम के सिलसिले में रोके रखा है, तो ज़ाहिर है उस मकान की मालियत पर जिससे किराया आता है ज़कात वाजिब नहीं है। ज़मीन का वो प्लाट जो तिजारत की गर्ज से नहीं ख़रीदा गया है बल्कि अपने ख़ानदान के ज़रूरियात के सिलसिले में ख़रीदा गया है, तो उस ज़मीन के प्लाट पर भी, उसकी मालियत पर भी शरन कोई ज़कात वाजिब नहीं है। अलबत्ता मोहतरमा पर इस मौके पर क़ुरबानी वाजिब हो जाएगी, इसलिए उनको कुर्बानी के दिनों में ज़रूर कुर्बानी करना चाहिए। चूँकि उनके पास रिहाइश से ज़ायद मकान भी है और ज़मीन भी है, इसलिए उन पर कुर्बानी वाजिब होती है, लेकिन ज़कात उन पर वाजिब नहीं है। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम कहाँ से बात कर रहे हैं? हम लोग संगरेट से बात। जी सवाल पूछिए। ये क्या और जी और मुझे दूसरे लोग खानदान में से वो उम्रा को भेजना चाह रहे हैं, क्या मैं जा सकता हूँ? मैं सवाल आपका सही हम तक नहीं पहुँच पाया, आवाज़ आपकी क्लियर नहीं आ रही है। हेलो हाँ साहब बोलो। जी मैं सुन चुका हूँ जी। हाँ बोलो। मैं दूसरे लोग उम्रा को भेजना चाह रहे हैं, क्या मैं जा सकता हूँ? दूसरे लोग जो है खानदान के लोग जो है आपको उम्रा पे भेजना चाह रहा है? हाँ भेजना चाह रहे हैं। तो आप जा सकते हैं या नहीं जा सकते हैं? हाँ जा सकता हूँ। माल पे मैं जा। आपकी इतनी इस्तिताअत है कि आप खुद उम्रा कर सके या हज कर सके?
नहीं है, इतनी साथ मेरे पास नहीं। अच्छा, वो अपनी खुशी से जो है आपको उम्रा कराना चाह रहा है। हाँ, वो उम्रा कराना है। जी जी, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब, क्या जवाब देना चाहेंगे आप? उम्रा सुन्नत है, फ़र्ज़ या वाजिब नहीं है, जी बायस अजर व सवाब है। अगर आपके कोई अजीज़ और रिश्तेदार आपको उम्रा के लिए रवाना करना चाहते हैं, अपने सरफे से अपने अखराजात पर आपको उम्रा करवाना चाहते हैं, आप ज़रूर उम्रा कर सकते हैं, शरन ये जायज़ है। और इसी तरह से अगर कोई आपके अजीज़ करीब, गो कि आप साहिब इस्तिताअत नहीं हैं, लेकिन वो अपनी तरफ से आपको हज करवाना चाहते हैं और आप हज करना चाहें उनके इस समझिए के मशवरे पर, तो ज़रूर आपको हज करने की इजाज़त भी है। जब आपको वो किसी माल का मालिक बना देंगे जिससे आप साहिब इस्तिताअत हो जाते हैं और फिर आप हज का सफ़र करेंगे, तो ज़ाहिर है आपका फ़रीज़ा हज अदा हो जाएगा। मौजूदा जो आपका सवाल है वो यही है, क्योंकि आपके रिश्तेदार हैं जो आपको उम्रे के लिए भिजवाना चाहते हैं, अपने सरफे से आप उम्रा करना चाहें तो शरन इसकी इजाज़त है, आप ज़रूर उम्रा कर सकते हैं। आप अगर उम्रा करेंगे तो इसका अजर सवाब आपको भी हासिल होगा और जो साहिब आपसे उम्रा करवा रहे हैं उनको भी इसका अजर सवाब हासिल होगा। जी, बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं? हम बिहार से बोल रहे हैं भैया। जी, सवाल पूछिए। तो मेरा सवाल यह है कि हम मरे हुए जो इंतकाल कर गए इंसान, जी उनके नाम से कुर्बानी करा सकते हैं कि नहीं? ठीक है, मरहूमीन के नाम से कुर्बानी करवा सकते हैं या नहीं करवा सकते, ये आपका सवाल है। जी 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 जी, जी। और कोई सवाल? नहीं, यही सवाल है मेरा। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बिहार से कॉल किया। जी मुफ्ती साहब, क्या जवाब देना चाहेंगे? मरहूमीन पर कुर्बानी वाजिब नहीं है, चूँकि वह काम के मुकल्लफ नहीं है। जी जब तक वो ज़िंदा थे बशर्त इस्तिताअत उन पर कुर्बानी वाजिब थी, अब उन पर कुर्बानी वाजिब नहीं है, ना और कोई दीगर अहकाम शरिया के मुकल्लफ हैं। जी अब रहा ईसाल सवाब, शरन जायज़ है, आप ईसाल सवाब कर सकते हैं कोई भी नेक काम करके, सदक़ा व खैरात करके। ज़ाहिर है अगर आप उनकी तरफ से कुर्बानी करेंगे बतौर ईसाल सवाब तो ये कुर्बानी करना भी जायज़ है। लेकिन मौजूदा हालात में इस वक्त जो मसाइल उम्मत को दरपेश हैं और ख़ुद हमारे रिश्तेदारों में ऐसे गरीब गुरबा मिल जाएंगे जी जो हमारी तरफ से मदद के मोहताज हैं, ताउन के मोहताज हैं, तो ऐसे ख़ास हालात में बजाय कुर्बानी करने के, कुर्बानी के जानवर की रकम अगर बतौर ईसाल सवाब अपने मरहूमिन की तरफ से किसी गरीब को दे दी जाती है तो ये ज़्यादा अजर व सवाब की बात है। ज़ाहिर तरजीहात का मसला है, जो चीज़ें काबिल तरजीह हैं उसमें ज़्यादा अजर व सवाब है। जी तो मौजूदा हालात में काबिल तरजीह उमूर गरीबों की मदद है, दस्तगीरी है, उनका ताउन है, उनकी ज़रूरियात की तकमील है, बीमारों की मदद है, गरीब लड़कियों की शादी का नज़म है, ज़ाहिर गरीब बच्चों की तालीम का इंतज़ाम है। ये वो सारे ज़रूरी मसाइल हैं जिनका अंजाम पाना बहुत ज़रूरी है। इसलिए अगर आप मरहूमीन के लिए साल सवाब के तौर पर क़ुरबानी करना चाहते हैं तो बजाय उसके उस रकम को आप किसी गरीब को अगर दे देंगे तो ये ज़्यादा अजर व सवाब की बात है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती सैयद सादिक मोहिउद्दीन साहब। आइए नाज़रीन, इस जवाब के बाद एक और कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? हम लखनऊ से बोल रहे हैं। सवाल पूछिए अपना। जी, हम ये मालूम करना था कि हमारी पेंशन है और हमारे हस्बैंड की पेंशन भी कम ही थी, वालिद साहब की सर्विस मिली थी, तो ये बताइए हमारे ऊपर सिर्फ ज़कात जायज़ है नहीं है हमारे ऊपर? हमारी पेंशन सवाल क्या है आपका, फिर से बताएंगे आप? जी जी हेलो, जी जी, सवाल क्या है आपका? हमारा सवाल है कि हमारी पेंशन हैगी, हमारी पेंशन है हस्बैंड की जी और आपको मालूम पेंशन हमारी मतलब आप वाइफ की तो कमी होती है, आधी पेंशन होती है जी। तो उस पर ज़कात देना है नहीं है ज़रूरी? आपके वालिद साहब की जो पेंशन आती है उस पर ज़कात? मेरे हस्बैंड की। आपके हस्बैंड की पेंशन जो आती है? जी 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 ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल बच्चे करने। छोटे हैं, अभी पढ़ाई कर। जी जी, ठीक ठीक ठीक। जी मुफ्ती साहब,
بہن نے جو لکھنؤ سے سوال کیا ان کا یہ سوال ہے کہ ان کے شوہر کی پینشن آتی ہے لیکن زیادہ سیونگ نہیں ہو پا رہی ہے, بچے چھوٹے ہیں, وہ پڑھائی میں خرچ ہو جاتا, تو ایسی صورت میں کیا ان پر زکوٰۃ فرض ہوگی؟ شوہر کا پینشن ہو یا وہ برسر ملازمت ہو, ان کو تنخواہ مل رہی ہو, ماہانہ مشاہرہ مل رہا ہو, یا کوئی کاروباری اور تجارت پیشہ فرد ہے اس کو تجارت سے آمدنی ہو رہی ہو, اگر وہ اپنے کھانے پینے میں ضروریات میں خرچ ہو جاتا ہے تو ظاہر ہے ان پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے. زکوٰۃ فرض ہوتی ہے دو وجوہات کی وجہ سے. ایک تو یہ کہ وہ صاحب نصاب ہوں اور اس نصاب کے مال پر سال سے زیادہ وقت گزر گیا ہو, تو ظاہر ہے ان کے پاس سرمایہ جمع ہی نہیں ہے, تو پھر سوال زکوٰۃ کا پیدا ہی نہیں ہوتا, ان کو تشویش میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے. ویسے ہمارے ناظرین سے خواہش ہے کہ حج کے مناسک سے فضائل سے جڑے ہوئے سوالات اگر دریافت کیے جائیں تو زیادہ اچھا ہے. جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام فضائل حج. فی الحال وقت ہو چلا یہاں پر ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام فضائل حج. ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یہ لائیو فون پروگرام فضائل حج, اور آپ کے سوالوں کے جوابات دے رہے مفتی سید صادق محی الدین صاحب, اور ہمارے دوسرے مہمان ہیں سید محمد قادری صاحب جو ممبئی سے جڑے ہیں. آپ دونوں حضرات کا بریک کے بعد ایک بار پھر خیر مقدم ہے. اور سید محمد قادری صاحب نعت کی بھی فرمائش آئی ہے, تو میں آپ سے درخواست کروں گا کہ نعت کے 3 اشعار آپ ہمارے ناظرین کے لیے پیش کریں محمد کے شہر میں. ہر درد کی دوا ہے محمد کے شہر میں, کیوں آ کے رو رہا ہے محمد کے شہر میں. آؤ گناہ گارو چلو سر کے بل چلے, آؤ گناہ گارو چلو سر کے بل چلے. آؤ گناہ گارو چلو سر کے بل چلے, توبہ کا در کھلا ہے محمد کے شہر میں. توبہ کا در کھلا ہے محمد کے شہر میں, کیوں آ کے رو رہا ہے محمد کے شہر میں. ڈھونڈا خدا کو ڈھونڈنے والوں نے ہر جگہ, ڈھونڈا خدا کو ڈھونڈنے والوں نے ہر جگہ, ڈھونڈا خدا کو ڈھونڈنے والوں نے ہر جگہ, لیکن خدا ملا ہے محمد کے شہر میں. لیکن خدا ملا ہے محمد کے شہر میں. ہر درد کی دوا ہے محمد کے شہر میں. اے راز گرچہ ہند میں موجود ہوں مگر, اے راز گرچہ ہند میں موجود ہوں مگر, دل نعت پڑھ رہا ہے محمد کے شہر میں. ہر درد کی دوا ہے محمد کے شہر میں. بہت بہت شکریہ سید محمد قادری صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں یہ کالر کہاں سے, ان کا کیا سوال ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں موہن باغ سے بول رہا ہوں, عبدالرحمان. جی عبدالرحمان صاحب سوال پوچھے. جی صاحب میرے کو 4 سال ہو رہا پالش کاٹا کو کے. جی گھر جاتی ہے, ہر سال کیا ہوتا ہے کہ اپن زکات دیتے تھے, قربانی دیتے تھے. جی کے سال قربانی نہیں دے سک رہے اپن, کئی کو تو گنجائش نہیں ہے. جی
तो ऐसा दे सकते हैं? नहीं, जरूरी है देना खर्दा उर्दा करके? और कोई सवाल आपका? जी नहीं, कुछ भी नहीं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कॉल किया। जी मुफ्ती साहब, क्या जवाब देना चाहेंगे? कुर्बानी के दिनों में रिहाइश के मकान के अलावा और कोई मकान हो या एक सवारी के अलावा कोई जायज़ सवारी हो, यह हमारे ज़रूरी साजो सामान के सिवा जायज़ साजो सामान हो तो कुर्बानी वाजिब होती है जी। अब आप बता रहे हैं कि आपके यहाँ हालात तंग हैं जी। और आप दरियाफ्त फरमा रहे हैं कि क्या कर्ज लेकर कुर्बानी की जाए। हमने पहले सराहत की है, हज की जो इबादत हैं, खा वो हज हो, उम्रा हो या ये कि कुर्बानी हो, कर्जा लेकर कुर्बानी करने का इस्लाम ने आपको मुकल्लफ नहीं बनाया है, इसलिए आपको कर्ज लेने की ज़रूरत नहीं है। जिन पर कुर्बानी वाजिब है वो जो साहिब निसाब हैं हज के दिनों में, वो ज़रूर कुर्बानी करेंगे। आपके यहाँ चूँकि इस मरतबा इस्तिताअत नहीं है और आप बीमार भी हैं, वैसे बीमार हों कि सेहतमंद हों, अगर आप हज के दिनों में साहिब निसाब रहते हैं या उतना माल आपके पास आ जाता है जो जायद है, जो कुर्बानी का जानवर ख़रीदा जा सकता है, तब आप पर कुर्बानी वाजिब होगी। मौजूदा हालात में जिसका आपने ज़िक्र किया है आप पर कुर्बानी वाजिब नहीं है, इसलिए आपको कर्ज लेकर कुर्बानी करने की ज़हमत नहीं करना चाहिए। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं? साहब को भी सलाम और अमरनाथ खान साहब को भी सलाम है। जी जी हम कर्नाटक से बात कर रहे हैं। जी सवाल पूछिए। ये सवाल तो नहीं है कि हमारे आदिनाथ खान साहब आकर है, ये खुश लग रहा है कि और एक मन कर रहा है कि अभी एक नात हो जाए। जी बिल्कुल। जी, वो नात ये है कि बुला लो फिर मुझे आयशा है बहरोबर मदीने में, उसके 3 अशार बस और कुछ नहीं ज़रूरत। जी ठीक है। जी जी बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए कर्नाटक से। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अपनी टीवी की आवाज़ आप बिल्कुल बंद कर दीजिए, फिर सवाल कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। गालिबन कॉल ड्रॉप हो गया। जी मुफ्ती साहब, आपका काफ़ी लंबा सफ़र रहा है, सऊदी में आप काफ़ी साल रहे और आप हज कमेटी के मेंबर भी रहे और आपकी कई एक किताबें हज पर भी आ चुकी हैं और आप हुकूमत की तरफ से भी आपने हज किया है, उम्रे पे भी गए हैं, नफली हज भी आपने किए हैं, बहुत लंबा तजर्बा है अल्हम्दुलिल्लाह आपको। तो मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगा अपने नाज़रीन की तरफ से कि जो सफ़र हज पर गए हैं या पहुँच चुके हैं वहाँ पर, उनको किन किन बातों का ख़ास ख्याल रखना चाहिए? हज बैतुल्लाह शरीफ के सफ़र में सबसे ज़्यादा जिस बात का ख्याल रखना है वो तक़वा है। जी अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है फ़इन्न खैर ज़ाद तक़वा। ज़ाहिर है सबसे बेहतरीन ज़ाद सफ़र हज में और वहाँ जाने के बाद वो है तक़वा। तो हुज्जाज किराम यहाँ से जब उम्रा या सफ़र के इरादे से एहराम बांधते हैं तो उनको अपने आप को शरीयत का अहकाम का बिल्कुल अमली नमूना बन जाना चाहिए, अपने ज़ाहिर को भी शरीयत के अहकाम से आरास्ता करना चाहिए और बातिन को भी, और इस तरह वहाँ पर ख़ास तौर पर अपने दिल पर ख़ास ख्याल रखें कि उसमें कोई वसाविस ना आए, ख़तरात ना आएँ और बेकार लगो बातों का कोई ख्याल न हो और फ़वाहिश मुनकरात से हमारा दिल दिमाग पाक व साफ़ हो और तवज्जो इल्लाह बंदी हुई हो और ज़िक्र अस्कार का ख़ास एहतमाम हो। इस तरह से आप अपने सफ़र हज व ज़ियारत को पूरा करेंगे तो इंशाअल्लाह उसके अच्छे नताइज व समरात हासिल होंगे। वैसे मादी एतबार से जब आप वहाँ पहुँचते हैं तो वहाँ के जो कवायद हैं, कवानीन हैं, उनको ज़रूर पेश नज़र रखें। आम तौर पर कोई गिरी पड़ी चीज़ नीचे आपको दिखाई दे रही हो, हरगिज़ न उठाएं, खा वो किसी की हो, कीमती हो कि गैर कीमती हो। आम तौर पर आप जब किसी चीज़ को उठाते हैं, कैमरे में आप समझिए कि आपकी तस्वीर आ जाती है, तो इस तरह वह आपके लिए मुसीबत का बायस बन सकता है।
اس لیے وہاں کے جو قوانین ہیں قواعد ہیں ان کا خاص لحاظ و پاس رکھنا چاہیے۔ ویسے سفر حج میں صبر و برداشت کی بڑی ضرورت ہے۔ حجاج کرام کا صبر و برداشت ختم ہو جاتا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ حج کے پہلے بھی ان کے نفس کا تزکیہ نہیں ہوتا ہے، تو ظاہر ہے ان کی انا تیز ہوتی ہے، تو اس کا اظہار سفر حج میں بھی بار بار ہونے لگتا ہے، کیونکہ قرآن پاک میں فرمایا گیا فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، حج میں نہ رفث ہے، نہ فسوق ہے، نہ جدال ہے۔ رفث کے معنی ہے جائز خواہشات کی ساری باتیں جو اپنی بیوی سے انجام دی جاتی ہیں، اور پھر فسق و فجور، اللہ تعالیٰ کے احکامات کی نافرمانی، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے اعراض، یہ شرعاً جائز نہیں ہے، اس کا خاص لحاظ رکھنا چاہیے۔ اور جھگڑا بھی چونکہ حج کے دوران منع ہے، عام طور پر حجاج کرام چھوٹی چھوٹی باتوں پر آپس میں جھگڑنے لگتے ہیں۔ صرف آپ جب سواری پر سوار ہوتے ہیں تو صرف سیٹ کے لیے جھگڑا ہوتا ہے، مینا میں صرف شطرنجی بچھانے کے لیے یا ہنسی بچھانے کے لیے جھگڑا ہوتا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر ظاہر ہے وہاں جھگڑا ہوتا ہے۔ شیطان چاہتا ہے کہ آپ کے اعمال اکارت جائیں اور آپ کو حج نامقبول ہو، اس لیے آپ چاہتے ہیں کہ شیطان کو ناراض کریں، اللہ کو راضی کر لیں، تو شریعت کے احکامات کو حران پیش نظر رکھیں، اپنے نفس پر قابو رکھیں، اپنے زبان پر قابو رکھیں، اس طرح آپ حج کے مناسک ادا کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو حج مبرور حاصل ہوگا، اور وہ حج مبرور کی جزا صرف اور صرف جنت ہے۔ ظاہر ہے ہم کو ایسا حج کرنا چاہیے جس میں ہم قدم قدم پر تقویٰ کو پیش نظر رکھیں، اور جب حج کے سفر سے اور زیارت مبارکہ کے سفر سے واپس لوٹیں تو پھر اپنے ملک میں بھی ہم بالکل تقویٰ کے عملی پیکر بنے رہیں، اسلامی احکامات اور اس کے منہج کے مطابق زندگی گزاریں، اپنے گھر والوں کو اس کا پابند بنائیں، اور اپنے دوست احباب کو، رشتہ داروں کو، اہل محلہ کو بھی معروف کو حکم دیں، منکرات سے روکیں۔ اس طرح پیغام ارشاد کا جذبہ لے کر آپ وہاں سے واپس لوٹیں۔ مختصر یہ ہے کہ حج کے سفر میں جو اعمال ہمارے حج کو اکارت کر سکتے ہیں ان سے آپ کو سخت احتیاط کرنا چاہیے، اور ایسی چیزیں وہاں جو قانونی طور پر منع ہیں اس میں اپنے آپ کو اس سے اپنے آپ کو بچائیں، اس لیے کہ اگر آپ قانون کی زد میں آ جاتے ہیں تو پھر بڑے مسائل پیدا ہوتے ہیں، اور جب آپ اجنبی مقام پر مسائل کا شکار ہوتے ہیں تو آپ کے لیے بڑی مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب، آپ نے بہت ہی اہم نکات پر روشنی ڈالی اور ہمارے ناظرین کو اس کے بارے میں بتایا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اور سید محمد قادری صاحب، ایک نعت کی فرمائش آئی ہے تو میں چاہوں گا کہ نعت کے 3 اشعار آپ ہمارے ناظرین کے لیے پیش کریں۔ جی سید محمد قادری صاحب۔ بلا لو پھر مجھے شاہ بحرو بر مدینے میں، بلا لو پھر مجھے شاہ بحرو بر مدینے میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں پہنچوں کوئی جانا میں غریبا چاک سینہ چاک، میں پہنچوں کوئی جانا میں غریبا چاک سینہ چاک، گرا دے کاش مجھ کو شوق تڑپا کر مدینے میں، بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحرو بر مدینے میں، مدینہ جانے والوں جاؤ جاؤ فی امان اللہ، مدینہ جانے
جاؤ فی امان اللہ، کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں، کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں۔ مدینہ اس لیے عطار جانو دل سے پیارا ہے کہ رہتے ہیں میرے آقا میرے دل بر مدینے میں، بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحر بر مدینے میں۔ بہت بہت شکریہ سید محمد قادری صاحب خوبصورت کلام پیش کرنے کے لیے، اور مفتی سید صادق محی الدین صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے پروگرام میں شرکت کری اور ہمارے ناظرین کے سوالوں کے جوابات دیے اور ان کو اپنے قیمتی مشوروں سے نوازا۔ آپ دونوں حضرات کا بہت بہت شکریہ پروگرام فضائل حج میں شرکت کرنے کے لیے۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا پروگرام فضائل حج۔ فی الحال یہ پروگرام اب یہیں پہ ختم ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان احمد راحیل پاشا کو اجازت دیجیے اور آپ دیکھتے رہیے نیوز 18 اردو۔